जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वजह ये बन गई है जनाब आपकी खिदमत में हाज़िर होने की कि इधर आए जनाब। अच्छा, वजह ये बन गई है कि ताज़ा तरीन दो चार सूरत हाल हैं। एक तो आज रात से वक्त तब्दील हो रहा है। पता है आपको, आज 24 अक्टूबर है, तो 25 अक्टूबर को यानी कि जो ही रात चेंज होती है, वक्त तब्दील होता है, उस वक्त एक घंटा आजकल पीछे कर दिया जाता है और जो फिर दोबारा सर्दियां आने पर होता है, सर्दियां जाने पर होता है, वो एक घंटा आगे कर दिया जाता है। सबसे पहले मैं जनाब आप सबको सलाम और दुआएं पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। लाएं जी, ये एक ताज़ा तरीन सूरत हाल है कि जो वक्त के हवाले से, पता है ना, कल स्कूल भी आना है, स्कूल भी कल खुल रहा है और है तो छुट्टी इतवार का दिन, लेकिन उसके बावजूद बाज़ नौजवान आप में से काम पे जाते हैं, कोई काम, कोई अपॉइंटमेंट, तो फिर अच्छा नहीं लगता। वो एक घंटा जब आपको रेस्ट मिल रही है तो फिर फटाफट उठ के जाके दौड़ दौड़ के तो खड़े होकर कहना ओहो, मनु पता होता तो मैं एक घंटा रेस्ट ही कर लेता। तो इसलिए मैं जनाब ये बड़ा ज़रूरी समझा। हाँ जी। अच्छा, ये कल से आज यानी कि जब 12 बजे हो जाते हैं तो फिर कल हो जाता है। मियाँ और पीछो यानी कि कह रहे हैं, ये जो है कहा जा रहा है कि मियाँ और पीछो यानी कि एक घंटा पीछे हो जाएगा। जब आपने अलार्म लगाना है तो ये याद कर लें कि आज रात 12 बजे के बाद, अक्सर व बेशतर 12 बजे के बाद होता है, लेकिन इन्होंने आज हुक्म कहा है कि प्रेपिनारिथमिशुनता रोलोया अपोतेन क्रियाकी 25 अक्टूबरियो तेसर यानी कि सुबह शहरी के वक्त जब रोज़ा रखते हैं 4 बजे। ठीक है जनाब, ये बड़ी मेहरबानी जनाब नौजवान आपकी जिन्होंने मुझे ये मुआवनत की है। अच्छा, सुबह शहरी 4 बजे वक्त तब्दील होगा और एक घंटा पीछे जाएगा, यानी कि अगर 9 बजे है तो फिर क्या बजे होंगे? 8। ठीक है, एक घंटा पीछे कर दिया जाएगा वक्त। एक घंटा पीछे करने से फिर आपको थोड़ा सा मजीद रेस्ट मिल जाएगा। कल स्कूल में आने वाले, कल स्कूल की ओपनिंग है, हम इस्तकबाल करेंगे अपने बच्चों का। अल्लाह तबारक व तआला का लाख शुक्र अदा करता हूँ कि 2007 से लेकर अब तक ये फीसबिल्लाह चलने वाला स्कूल चल रहा है और अपनी कौम, अपने बच्चों की तरबियत, वो जेवर उनको दे रहा है, उस जेवर से रास्ता कर रहा है जिससे कौमें संवरती हैं और रिश्ते पाती हैं। आज 2-3 बुनियादी चीज़ें हैं जो मैं कवानीन के हवाले से आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। चलते रहने दे जी। अच्छा, वो कवानीन ये हैं कि आप में से हर दूसरा नौजवान मुझसे ये पूछता है, तो फिर मैंने कहा कि फ़ोन्स वगैरह से कामों में मसरूफ़ हो जाता हूँ, और जब कामों से मसरूफ़ हो जाने की वजह से मुझे फ़ोन आते हैं तो बसा औकात आप फौरी तौर पर चाह रहे होते हैं कि मैं आपका वो फ़ोन सुनूं। सर माथे पर जनाब, फ़ोन मैं सुनता हूँ, सुनना है, आप मेरे हैं, मैं आपका हूँ, लेकिन वो होता पता क्या है कि वो जो दर्द वाला, कहीं अगर मुसीबत में तड़फ रहा है या बीमार है या हॉस्पिटल में हूँ या किसी ऐसी जगह पर, तो उस वक्त फिर ये फ़ोन सुनना मुमकिन नहीं होता। तो इसलिए मैं चाहता हूँ ये फ़ोन कॉल ही समझ लें, सब की हज़ारों की एक ही दफ़ा जो है वो हम बात कर लेते हैं और बात आप तक पहुंचा देता हूं। अच्छा, वो मुझे याद आया, अक्सर बेशतर फेसबुक पे पीछे जाना पड़ता है बड़ा, तो काफ़ी पीछे जाने की वजह से बाज़ चीज़ें मिलती नहीं, जिसकी वजह से आपके लिए सारे नोट फरमा लें। कापी पेंसिल है तो कापी पेंसिल ले लें। J.Aslam के नाम से एक यूट्यूब इसलिए बनाई है ताकि जो भी फौरी तौर पर वो क्लिक करने से आपके सामने आ जाए ताज़ा तरीन कवानीन, एमरजेंसी, हालात हादरा जो अब आज या कल आपके लिए बहुत अहम है, बहुत ज़रूरी है, वो फौरी तौर पर आप उससे यूट्यूब का एक लिंक J.Aslam, जावेद असलम ही है, लेकिन वो मसला पता है क्या, मैंने कहा लंबाई से अक्सर औकात हमारे कुछ शहजादे बच्चे ऐसे होते हैं ना कि जिनको लंबा लिखने से थोड़ी दुश्वारी आती है, पढ़ा लिखा हो या जितना भी हो, आसानी सबको चाहिए होती है। तो इसलिए बराए मेहरबानी J.Aslam जी मुझे दे हाँ वो लिंक निकाल के। तो उसके बाद मुझे चाहिए जनाब के बराए मेहरबानी
یہ لنک ہے، یہ دوسرا لنک ہے j.aslam کا بھی مجھے ایک لنک نکال کے دیں۔ اچھا یہ جناب کل میں نے جو آپ کو گزارش کی تھی کرونا وائرس کے حوالے سے ماسک، کل ایک شہزادہ ایک بچہ میرا بڑا پیارا کہتا ہے جاوید اسلم ماسکا کہہ رہے ہیں، تو یہ لفظ ماسک ہوتا ہے۔ اچھا میں جناب سیکھنے میں بڑی دلچسپی رکھتا ہوں، لیکن بات یہ ہے سکھانے میں بھی بڑی مہارت رکھتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ ذمہ داری سونپی ہے۔ ماسک کا لفظ ہے گریک زبان کا، اور ماسک کہتے ہیں اردو میں، اور پنجابی میں اگر کہیں تو وہ نکوڑا شکوڑا یا کوئی ڈبو شبو کہہ لیں گے، لیکن انگلش میں اسے ماسک کہتے ہیں، اور گریک زبان جہاں ہم رہتے ہیں کام کرتے ہیں وہاں ماسک کا اسے کہتے ہیں۔ اچھا اس کے حوالے سے میں نے کل گزارش کی تھی، بات وہ جو تصدیق سے ہو، ٹھیک ہے جناب۔ اور اس حوالے سے یہ میرے پاس ایٹ ٹی وی کی جو سند والی خبر ہے حکومتی نمائندوں کی طرف سے، اس کے حوالے سے سمفونامے میں اناکینو سیتو پروتیپورگو، یہ پرائم منسٹر کی، انہوں نے ایلٹ والوں نے کہا ہے کہ پرائم منسٹر کی جو اناکینو سی ہے اس کے حوالے سے ہم یہ آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ سے اوسوس پیریفیریس ورسکندستا Επίπεδα 3 και 4 από τις 6 το πρωί το Σάββατο. Ενεργοποιούνται 2 μέτρα. Η χρήση μάσκα χωρίς και απαγορεύεται κυκλοφορήσει τις یہ وہی بات ہے مکمل اسی تصدیق کے ساتھ کہ آج صبح سے یعنی کہ 12:30 کے بعد سے لے کر 5 بجے تک کوئی ڈیوٹیوں والے ہاں یقیناً کام پر جائیں گے، لیکن اپنے مالک کا لیٹر ساتھ رکھیں گے جس سے وضاحت ہو کہ جناب یہ فرد کام کی وجہ سے باہر نکلا ہے۔ ہر فرد کھلے میدان میں ہو یا جہاں کہیں بھی ہو، وزیر اعظم یونان جناب میچوتاکی کریاکو ان کی یہ کی گئی ہے اپوتا میترا ایکسیرتون اپوتی ارگاسون دے نکتا۔ ٹھیک ہے جناب، سب نے ماسکا پہننا ہے کھلے یا لیجئے جناب۔ اب مجھے وہ j.aslam کے حوالے سے نکال دیجئے۔ اچھا گزارش یہ ہے کہ یہ وہ خبریں ہیں، وہ معاملات ہیں جو آپ کے لیے بڑے ضروری ہیں۔ آج جو بھی جہاں بھی نکلے گا ماسک کا لفظ استعمال کر لیتے ہیں، وہ ماسک پہن کے نکلے گا۔ ماسکا پہن لے گریکی زبان ہے اور ماسک پہن لے تو انگلش میں ہے، تو اس میں برائے مہربانی یہ آپ نے ماسک پہننا ہے۔ رات 12:30 بجے کے بعد صبح 5 بجے تک کوئی فرد بلا وجہ گھر سے نہیں نکلے گا۔ اگر نکلے گا تو صرف اور صرف وہ فرد جو رات کی ڈیوٹی کرتا ہے، کام کرتا ہے، اس کے پاس لیٹر ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے جناب، یہ ذمہ داری لگا دی گئی ہے۔ اچھا یہ ایک جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ j.aslam کے حوالے سے جو ہے نا، یہ ایک لنک ہے یوٹیوب کا، اوپر اس کے یہ سائٹ پہ میری تصویر لگی ہے، لیکن یہاں سے آپ کو نظر نہیں آنا، اس لیے جو نظر نہیں آنا تو پھر میں نے آپ کو کیا دکھانا ہے۔ j.aslam کے حوالے سے یہ ایک یوٹیوب ہے، قوانین کے حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا دوسری سائٹ کا اگر کر کے مجھے دے سکتے ہیں تاکہ نظر آئے، یا بڑا لنک کر کے۔ اچھا کمیونٹی پر بھی یا آفیشیل پر بھی یا میرے والی خاص طور پر فیس بک پر جو ہے اس کو اکثر و بیشتر آپ تھوڑا سا سکرول کریں گے تو انشاءاللہ نظر آ جائے گا۔ اچھا جی یہ اب کچھ نظر آ رہا ہے جناب، ٹھیک ہے، یہ ہے برائے مہربانی آپ نوٹ فرما لیجئے۔ جی نظر آ رہا ہے؟ پیچھے سے کیمرہ مین دیکھیں۔ ہاں جی، یہ یوٹیوب چینل ہے j.aslam کے حوالے سے۔ یہ اصل میں نام تو میرا ہی ہے، میں کون ہوں؟ میں پبلک پراپرٹی ہوں، آپ کا امیر ہوں، آپ کا اپنا خدمت گزار ہوں، فی سبیل اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہوں، تو یہ اس لیے کرتی ہے۔ اب میں قوانین کے حوالے سے 2-3 بنیادی قوانین ہیں جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کرنے ہیں تاکہ بار بار نئے پرانے افراد جو ہیں وہ سارے کے سارے اس کو سن لیجیے۔
अच्छा, सबसे पहले तो आज सुबह सुबह ही काफ़ी सारे नौजवानों का फ़ोन आया, जावेद साहब पेपर कैसे हासिल कर सकता हूँ। अच्छा, इस सिलसिले में नए अफराद हैं या पुराने हैं, दो बुनियादी कवानीन यूनानी जो हैं आपके लिए बहुत जानने ज़रूरी है। एक कानून तो वो है कि अगर आप 7 साल मुसलसल यूनान में रह रहे हैं तो एक्सेरेतिकी लोगी के नाम से एक कानून है जो ये कहता है कि 7 साल, आखिरी 7 साल यानी कि 2013 से 2020 तक जिनके पास सबूत है, दलील है, वो अफराद पेपर्स जमा करा सकते हैं। चे जाए कि अभी इसमें रुकावट है और टाइम अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही, यानी कि पेपर्स जमा नहीं हो सकते अभी, लेकिन कानून मौजूद है। इसलिए जब कानून मौजूद है तो आपकी तैयारी बिल्कुल ठीक रहनी चाहिए। सारे सबूत आखिरी 7 साल के आपके पास होने चाहिए, फाइल तैयार रखनी चाहिए, किसी वकील से रब्ता होना चाहिए ताकि जो ही इसका अपॉइंटमेंट खुल जाए फौरी तौर पर जनाब आप वहां जाके अपने पेपर्स को जमा करा सके। अच्छा, इस सिलसिले में कल बरोज इतवार 4:30 बजे पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद यूनान के मरकजी ऑफिस यानी कि आपके यूनान में बसने वाली पाकिस्तानी कौम के अपने नुमाइंदा इलेक्टेड ऑफिस में कल दोपहर 4:30 बजे, सॉरी मंडे को तो वजारत खारजा जाना है, कल इजलास है। कल दो मामले हैं, एक तो बच्चों का स्कूल है सुबह 9 बजे जो 1 बजे तक चलेगा, और दोपहर 4:30 बजे कल बरोज इतवार 25 अक्टूबर को दोपहर 4:30 बजे आपने अपने ऑफिस आना है। सैकड़ों की तादाद में आए, मास्क जरूर साथ लेके आना है क्योंकि मास्क के बगैर हम मीटिंग में शामिल नहीं हो सकेंगे, ठीक है। 4:30 बजे आना है। 2 नुक्ते हैं। एक नुक्ता है कि बेलारूस में फंसे हुए हमारे वो भाई जो 8, 9 माह, 10 माह, 1 साल से पाकिस्तान में हैं, उनके लिए हमने अलम बुलंद करना है और वजारत खारजा यूनान के सामने मंडे को सुबह 11:30 बजे हमने करना है। लेकिन 11 बजे का टाइम है आप सब के लिए कि हम सब ने 11 बजे वजारत खारजा के सामने जाना है। ये तय करेंगे कानून ही का, आप ही का मसला जो है उसको डिस्कस करना है। तो कल आप आ जाएंगे, इसमें मशवरा हो जाएगा, मुशावरत हो जाएगी, तरतीब हो जाएगी, बैनर या प्ले कार्ड या जो कुछ तैयार कर सकते हैं करना है, हम सब ने इंशाल्लाह वो उस पर मशवरा मुशावरत हो जाएगी। बेलारूस और 7 साल वाला कानून जो उसमें रुकावट है उसको दूर करने के लिए ये हमने करना है। अच्छा, अब मैं बताता चलूं कि दूसरा कानून है, एक कानून तो है 7 साल वाला जो अभी मौजूद होने के बावजूद रुकावट का शिकार है, उसकी रुकावट कैसे दूर करनी है। ये 2 एजेंडे हैं, हमने वजारत खारजा यूनान के सामने मंडे को पेश करने हैं, सोमवार को सुबह 11 बजे। अच्छा, तीसरा एक कानून है कि अगर आप में से, ये बड़ी तवज्जो से सुन लीजिए क्योंकि बार बार जब आप फोन करेंगे तो मुमकिन है मैं किसी ऐसी मुश्किल के फर्द के पास हूँ जो हाँ मैं आपका फ़ोन ना सुन सकूँ, तो फिर आपका दिल जो है वो बुझ जाएगा। तो मैं नहीं चाहता कि शाद बाद दिल आपके मुस्कुराते हुए चेहरे जो है खुदा न खास्ता उनमें जो है वो गम तारी हो। तो 7 साल वाला कानून तारी करने वाले जो साथी हैं वो सुन लीजिए कि अगर आप ज़मींदारी का काम करते हैं, भेड़ बकरी का काम करते हैं, मछली फार्म, फूलों का काम या इससे मतलब कोई काम करते हैं, तो यूनानी कानून कहता है कि आप अपने मालिक एर्गोदोती बॉस के साथ मिलकर 6 माह का आदि अरगासिया बनवा सकते हैं, वर्क परमिट उसे कहते हैं। तो आजकल ताज़ा तरीन जितने भी आप नए नौजवान हैं उनके लिए सबसे बेहतरीन, मुस्तहकम, आसान हाल ये है कि आप ये वर्क परमिट उस ग्रीक फर्द से जो आपका उस खेत का, उस मछली फार्म का बॉस है, मालिक है, उससे मिलकर आप बना सकते हैं। नरमी और शाइस्तगी से मुसलसल जुड़े रहना, मुसलसल अपने मुतालबे पे काम करते रहना। वो जैसे कहते हैं ना कि एक पानी का कतरा बड़े तसलसल से जब मुसलसल पत्थर में भी गिरता है तो सुराख कर देता है। अपनी तबीयत को धीमा बना ले, नरम बना ले और मुसलसल हर रोज अपना काम करें।
फेस बुक पे, टिक टॉक पे, मुख्तलिफ चीज़ों पे देखें आप, अगर नोट करें बड़ी मादरत से कि आप कितना टाइम बड़ी मादरत से बर्बाद करते हैं। अगर वो अपने किसी काम के लिए मुसलसल आप उसका पीछा करेंगे तो आपका काम इंशाअल्लाह बफज़ल ताला हो जाएगा, और आप उन लोगों में से हो जाएंगे जो क्रिएटर्स हैं, जो तख्लीक करने वाले हैं, जिनको दुनिया लोग फॉलो करते हैं। इसमें मुझे क्या फ़ायदा है? जब आप कामयाब हो जाएंगे, कामरान हो जाएंगे, इज्जत और आबरू पा लेंगे, तो मेरा वतन, वतन अजीज पाकिस्तान भी इज्जतें पाएगा, दीन इस्लाम को भी लोग कहेंगे कि ये मुसलमान है और अपने काम को बड़ी जिम्मेदारी से करता है। और जब आप सोए भी ऐसे जनाब फोन लेंगे और सोए भी कंबल में आप ऐसे ऐसे करके, क्या यानी कि इससे आप, ठीक है तफरी होती है, करनी होती है, लेकिन तफरी कहते किसे हैं? तफरी कहते हैं कि अब ये फ़ोन आ गया है तो ये फ़ोन आगे है, एक सेकंड ये बंदा बड़ा अहम है, ये इसलिए। अस्सलाम वालेकुम शहजादे, मैं ऑनलाइन प्रोग्राम कर रहा तो जो ही मैं प्रोग्राम तो फारिग होना ਤੁਹਾਡਾ फ़ोन कदे कदाई आया ਤਾਂ चुक लिया। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो क्या ये रहा था, मादरत से जनाब फ़ोन दरम्यान में मैंने सुन लिया। अच्छा, क्या ये रहा था कि अपने काम को फोकस करें ताकि आपको ये कहने की ज़रूरत ना पड़े जी कोई मेरी सुनता नहीं, कोई मेरी बात नहीं करता, कोई मेरे सपोर्ट नहीं करता। ओ भाई, आप तो अपने आप को सपोर्ट कर लो, कोई नहीं करता, आप तो अपने साथ ज्यादती ना करो, अपने साथ चीटिंग ना करो, अपने साथ इस तरह ना करें कि कोई नहीं अगर आपकी सुनता तो आप भी अपनी ना सुने, और आप भी अपना सारा टाइम फेसबुक पे, टिकटॉक पे, दूसरे मामलात पे गुजार दें। सीखने के लिए ज़रूर देखें, लेकिन वो एक डेफिनेशन है कि तफरी क्या होती है। तफरी ये होती है कि बहुत मेहनत के बाद, बड़ी मुशक्क़त के बाद, बहुत काम करने के बाद 10-20 मिनट, आधा घंटा आपने तफरी कर ली, और अगर आप 10-20 घंटे ही मुसलसल आप तफरी करते रहे, इट मीन्स कि आपने तफरी नहीं की, आपने आपको थकाया भी और अपना वक्त भी बर्बाद किया। तो इन चीज़ों से बड़ा आपने होशियार रहना है। अच्छा, दोबारा आए यूनानी कवानीन जो आपके लिए बड़े अहम हैं, बड़े खसूसी हैं, बड़े लाजिम है, ज़रूरी हैं। अच्छा, वो ये है कि एक तीसरा मामला है जिसको असाइलम के हवाले से कहते हैं कि असाइलम सर्विस। अच्छा, मैं ये बड़ा लाजिम समझता हूँ कि बराए मेहरबानी पाकिस्तान कम्युनिटी का जो पेज है उस पे जाएं, या जावेद असलम का या जावेद असलम अराई का, इन पेज पर या मोबाइल सर्विस जो है असाइलम की तरफ से, वो मैंने पेज लिंक किया, उस पे मेरे शहजादों उर्दू में लिखा है। अब मसला ये बन गया है कि पहले तो कवानीन ये आते थे कि जनाब 1 अक्टूबर तक तमाम कागजात वैलिड हैं। अब कानून ये है कि आपने, हर फर्द ने आपने उस वाइट कार्ड के आखिरी हिंसा जो पॉलिटिकल असाइलम केस नंबर है, उसके आखिरी हिंसा से आपने अंदर जाना है, और फिर आपको पता चलना है आपका रिन्यू कब होगा, आपने असाइलम सर्विस कब जाना है, आपका कार्ड, मुख्तलिफ जो चीज़ें हैं। तो उसके हवाले से जावेद असलम पे या जावेद असलम ऑफिशियल पे या पाकिस्तान कम्युनिटी पे आपके ये अपने पेज है, इन पे जाना है। वहाँ असाइलम सर्विस की उर्दू में सारी तशरीह लिखी है, और इसलिए बड़ा लाजिम है, ज़रूरी है, किसी वकील से दोस्ती कर लें, किसी दोस्त से दोस्ती कर लें जो उसको अंदर जाके आपके डिजिट केस नंबर डायल करने के बाद कंप्यूटर में उसको अंदर जा सके और जाके आपको बता सके कि आपका केस फलां तारीख को वो मुनसर है, टाइम अपॉइंटमेंट फलां तारीख को मुनसर है। अच्छा, बड़ी गुजारिश करता हूँ, चौथा नुकता कि कानून का एक हवाला बड़ा लाजिम, बड़ा ज़रूरी, ये आज छोटे छोटे से कुछ पीसेस जो है मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। चौथा नुकता ये 1 जुलाई से लेकर 19 जुलाई तक वाले 2020, 1 जुलाई 2020, 19 जुलाई 2020, इसके दौरान जितने भी अफराद के पेपर्स थे उन्होंने कहा था कि आप आएँ और आकर अपनी अपॉइंटमेंट लेके अपने पेपर्स रिन्यू कराएं। और पिछले कई माह से ये बड़ा गुप अंधेरे में था, ये जो हिस्सा था कि भाई ये पेपर ज़ाया हो चुके हैं,
یہ پیپر جو ہے اب کبھی رینیو نہیں ہو سکتے، یا کیا بنے گا یا کیا ہوگا، یا قانون آیا ہے نہیں آیا، کیا آس ہے کیا امید ہے؟ تو اس پہ آس اور امید بڑی قوی سامنے آ گئی ہے۔ فوری طور پر اپنے وکیل سے رابطہ کریں، رجوع کریں، اور تاکہ آپ کا وکیل جو ہے اپوائنٹمنٹ لے۔ حکومت یونان نے کہ یہ کہا ہے کہ پریفر کر کے، یعنی کہ جو ہے زیادہ جلدی سے جلدی ان افراد کو دوسرے افراد کی نسبت ان کو ترجیح دی جائے گی، اور ان کو پیپر رینیو کرانے کے لیے اپوائنٹمنٹ دی جائے گی۔ آج کل شاید عملداری شروع ہو چکی ہے، نہیں ہوئی تو شاید اگلے ہفتے اس کی عملداری شروع ہو جائے گی۔ اس لیے برائے مہربانی کسی وکیل کو اپنا کیس فوراً دیں، تاکہ جو ہی قانون عملداری میں آئے آپ کو وہ سہولت دے سکے۔ یہ جناب معاملات ہیں، اور پھر آخر جو بڑا لازم ہے سب کے لیے ہے، جن لوگوں کے پاس آدیا دیامونی، آدیا پارامونی، ایپی مکرون یا کسی بھی قسم کی بلے ویویوشیا، نیلی ویویوشیا، سفید ویویوشی ہے، وہ تمام کے تمام ساتھی جو ہیں ان کے حوالے سے قانون کا پہلا حصہ یہ تھا کہ سال کے شروع سے لے کر، یعنی کہ 31/12 سے لے کر 31 جون تک جن کے پیپرز ختم ہوئے، یہ میں نے پچھلے دفعہ بھی بتایا، 31 جون تک 2020 تک جن کے پیپر ختم ہوئے تھے، ہو رہے تھے، وہ سارے کے سارے 31 دسمبر 2020 تک ویلڈ کر دیے گئے ہیں۔ اس کے بعد قانون نے جب یہ 1 جولائی سے 19 جولائی والا معاملہ آیا، تو 20 جولائی سے قانون نے اب پھر دوبارہ، آپ سارے سن لیجئے کہ قانون کی دوبارہ ایک پاراتاسی ایکسٹینشن دی گئی کہ 20 جولائی کے بعد 31 دسمبر 2012 تک جن کے پیپرز ختم ہو رہے ہیں یا ہو چکے ہیں، وہ 8 ماہ کے لیے ویلڈ کر دیے گئے ہیں۔ 8 ماہ کے لیے وہ ویلڈ کر دیے گئے ہیں۔ تو آپ کی خدمت میں پیش کرنا تھا، برائے مہربانی یہ ایک دوسرے تک پہنچا لیا کریں، تاکہ پتہ نہ میں ہر وقت نہ تو لائیو رہ سکتا ہوں، نہ ہر وقت ویڈیو بنا سکتا ہوں، کیونکہ کام بڑے ہیں، ظلم بڑا ہے، مجبور بڑے ہیں، بے کس اور مجبور بڑے ہیں، اور میرے پاس کوئی اور ذریعہ نہیں، صرف اپنی سانسیں، اللہ کی رضا، فی سبیل اللہ، نہ مال نہ دولت نہ بجٹ نہ مایا نہ سرمایہ، لیکن اللہ کی رضا کے حصول کے لیے اپنے بدن میں چلنے والی سانسوں کے حوالے سے میں آپ تک پہنچتا ہوں، اور جو کچھ تھوڑا سا کر سکتا ہوں وہ کرتا ہوں۔ آخر میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ کا جو دفتر ہے پاکستان کمیونٹی اتحاد یونان کا، وہ خالصتاً آپ کی مدد اور معاونت سے چلتا ہے، اور منتظر ہوں کہ آپ میں سے کون کون ہے جو چاہتا ہے کہ میں 2 یورو، 5 یورو، 10 یورو آپ نے اس دفتر کو، اس درخت کو جس کے سائے میں آج نہیں تو کل آپ کو ضرورت ہوگی، کیونکہ بڑی دفعہ ایسے ہوتا ہے نا کہ فرد سمجھتا ہے کہ مجھے کیا ضرورت جی، مصیبت آتی ہے تو پھر ہر طرف 4 طرف وہ دیکھتا ہے کہ کون ہے جو میری مدد کرے۔ تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو وہ کہتے ہیں کہ یہ بیٹے بگنی ہے، بگنی ایک گول سا ڈبہ ہوتا ہے نا، پتہ ہے، تو یہ بگنی ہے، جب اس میں آپ تھوڑے سے 1-2 سینٹ 4 سینٹ ڈالا کریں گے تو مصیبت کے وقت یہ آپ اس میں سے نکال لیجیے گا۔ یہ جو ادارے ہوتے ہیں جو فی سبیل اللہ آپ کی اپنی بھلائی کے لیے ہوتے ہیں، یہ آج نہیں تو کل، خدا نہ کرے آپ کو کوئی مشکل آ جائے، مصیبت آ جائے، گھنا ہوگا تو اس میں ہم بہت زیادہ سخت دھوپ میں چھاؤں میں بیٹھ سکتے ہیں، اس کا سایہ لے سکتے ہیں، اور فرض کر لیں کہ آپ کو اس کی ضرورت نہیں، لیکن انسان ہونے کے ناطے وہ کہتے ہیں کہ جانور صرف اپنے لیے جیتے ہیں، انسان ساتھ والے اپنے بھائیوں کے لیے جیتے ہیں۔ احساس جو ہے یہ کر لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر آفت سے، مصیبت سے محفوظ رکھے، اور کبھی بھی آپ اس مشکل میں نہ پڑیں، لیکن جو پڑے ہوئے ہیں مشکل میں ان کی مدد کے لیے اگر دفتر جس کا کرایہ تقریباً کم و بیش 250 سے 300 یورو ہے، اگر وہ بھی پوری قوم مل کے ہم نہ کر سکیں، پوری قوم 40-50 ہزار افراد، تو پھر بڑے عجب بات نہیں ہے۔ 1 یورو دینا، 1 یورو 300 افراد، صرف 300، تو کبھی بھی دفتر کو کوئی مشکل پیش نہیں آتی۔ میں اپنے لیے کچھ نہیں آپ سے مانگتا، 25 سال سے کچھ نہیں مانگا۔ ہاں، اللہ کے فضل سے، رحمت سے ہیں وہ ایسے شہزادے جو بڑی محبت سے مجھے سپورٹ کرتے ہیں، خدا ان کو بہت زیادہ جزائیں عطا فرمائے،
لیکن دفتر کی سپورٹ کے لیے صرف 300 افراد ہر فرد 1 یورو مہینے کا دے تو دفتر کے تمام اخراجات پورے ہو جاتے ہیں، اور میں سے 20 افراد بھی اگر فار ایگزامپل ڈر اور خوف کا شکار ہو جائیں کہ کہیں کوئی مجھے بلیک لسٹ نہ کر دے، کوئی یہ نہ ہو جائے، کوئی وہ نہ ہو جائے، کسی حق میں وقت کی فرونیت کا رونیت کا شکار نہ ہو جاؤں، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ پردہ داری سے آپ نے اس گھر کی حفاظت کے لیے کہیں آپ تشہیر نہ کریں، کہیں سامنے نہ آئے، لیکن آپ کا وہ گھر محفوظ ہونا چاہیے۔ بڑی مہربانی، بہت زیادہ شکریہ قوانین کے حوالے سے جو نیا آتا ہے۔ آج آخر میں پھر دوبارہ کہتا ہوں بڑے شکریہ کے ساتھ، سلامتی کی دعاؤں کے ساتھ، کہ آج رات 12 بجے کے بعد جو 4 بجنے ہیں سحری کے وقت تبدیل ہو جائے گا اور 1 گھنٹہ پیچھے کر دیا جائے گا۔ اپنی اپنی گھڑیاں، آپ نے اپنے الارم دیکھ لیجئے۔ اکثر و بیشتر تو ایسا ہے کہ وہ نیٹ والے فون آگے ہیں، ٹچ فون جسے کہتے ہیں، تو وہ خود بخود ہی کر دیتے ہیں، لیکن جس کے پاس میرے والا یہ فون ہے وہ جناب خود ہی کرے گا۔ ٹھیک ہے جناب، بڑی مہربانی، اللہ کے حوالے، فی امان اللہ، پاکستان زندہ باد، آپ سارے شہزادے زندہ باد، غیرت و ایمان والوں کو سلام، اور جو سستی اور کاہلی والے ہیں ان کے لیے دعائیں کہ یا اللہ ہم سب کو چاقو چبند کر ایک دوسرے کا احساس کرنے والا بنا، تاکہ ہم سب عزتوں والی قوم بن جائیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔